अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आप अपनी लिखाई चंद दिनों में ठीक करना चाहते हैं तो आज इस वीडियो में हरूफ तहज्जी को बिल्कुल आसान तरीके से आपको सिखाया जाएगा। अलिफ से लेकर बड़िए तक कौन से हरूफ में अमूदी अजदात हैं, कौन से हरूफ लाइन से नीचे आते हैं, कौन से लाइन से ऊपर आते हैं और आजकल जदीद तरीका कौन सा है। मेरे जितने भी स्टूडेंट होते हैं जिनको मैं फ़िज़िकल ट्रेनिंग देता हूं या ऑनलाइन क्लासेस देता हूं, उनको मैं इस फार्मूले के तहत राइटिंग यानी 10 से 15 दिन के अंदर अंदर उनकी लिखाई बेहतरीन हो जाती है। ये तरीका कार है, मैं आपको शुरू से समझाता हूं ताकि आपको आसानी के साथ समझ आ सके। देखिए, हरूफ जो अलिफ से लेकर बड़िए तक ये हर्फ हैं और हर्फ के हिस्से होते हैं दो, एक होता है सिरा और एक होती है दुम। जैसे इंसान है, उसका हेड है, सर है, तो मैंने इस तरह हरूफ के सिरे बनाए हुए हैं, नोट्स बनाए हुए हैं, बुक बनाई हुई है। जो फिज़िकल ट्रेनिंग होती है या ऑनलाइन होती है उनको ये मैं PDF फाइल में भेज देता हूँ, तो उनके हरूफ तहज्जी बिल्कुल आसान तरीके से ठीक हो जाते हैं। अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपकी लिखाई बेहतरीन हो जाएगी। सिरा जो है ये जैसे लफ्ज़ है सीन, ये हर्फ है, हर्फ के दो हिस्से हैं, ऊपर वाला को सिरा कहेंगे और नीचे वाले को दुम कहेंगे। मैं आपको अलग अलग करके समझा देता हूँ। सीन का अलग अलग हिस्सा, एक ऊपर उसका जो हेड है, सर है, वो ऊपर वाला हिस्सा जो शद की तरह बना हुआ है। अरबिक में जिस तरह हम शद लिखते हैं, जो शद वाली शेप है उस तरीके से जो बना हुआ है वो क्या है, सिरा, और नीचे शेप ऑफ मून जो है चांद की शक्ल, वो क्या है, दुम है। आज मैं आपको लफ्ज़ों के जो सिरे हैं वो लिखना सिखाऊंगा जिससे आपकी 50% राइटिंग ठीक हो जाएगी। अलिफ से लेकर बड़िए तक फिर मैंने नोट्स और बनाए हुए हैं, बुक्स बनाई हुई है, वो भी मैं स्टूडेंट को भेजता हूँ जिनकी लिखाई चंद दिनों के अंदर अंदर बेहतरीन और कमाल की हो जाती है। तो वक्त ज़ाया नहीं करते, आगे चलते हैं। इंग्लिश वाली कॉपी हो अगर आपके पास तो उसमें आपने पहली लाइन को छोड़ देना है, दूसरी और तीसरी लाइन पे आपने 1 लिखना है, 90 डिग्री पे बिल्कुल 1 लिखना है। इसके बाद आपने ऊपर वाले 3 लाइनों में क्या लिखना है, 1 लिखना है। अच्छा, इसमें आपको थोड़ा सा मैं जितने लेटर हैं वो बता देता हूँ, सिरे जो हैं, फिर आपको तफसील के साथ आगे समझाता हूँ। इसमें अरबिक वाला 2 की तरह, 2 नहीं होगा बल्कि 2 की तरह हम लोग क्या करेंगे, सिरा लिखेंगे 2 की तरह। थोड़ा सा कशिश में बनाएंगे, कशिश में बनाने के बाद फिर क्या लिखेंगे, 1 लिखेंगे। इसके बाद अरबिक में 3 लिखेंगे, अरबिक में 3 लिखेंगे, लेकिन थोड़ा सा फ़र्क होगा। अरबिक में 3 जो होते हैं उसके शोशे जो होते हैं वो सिरे बराबर होते हैं, इसमें स्टेप बाय स्टेप नीचे की तरफ होते हैं। आप देख सकते हैं पहली लाइन से शुरू किया तो दूसरी लाइन तक तीसरा सिरा आया हुआ है। मज़ीद आगे मैं आपको तफसील के साथ समझाता हूँ कि इसकी शेप किस तरह लिखनी है। इसके बाद है नंबर 4 या हमज़ा शेप। समझ गए, हमज़ा शेप में ये है कि छोटा सा सी बना के एक तिरछी लाइन लगा दें, हमज़ा बन जाएगा। अब इसके बाद जो है, जो इम्पोर्टेंट सिरा है वो है नंबर 7, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। मैंने इसके अलावा लगा के एक तिरछी लाइन लगाएं। ये मैं आपको बताता हूँ इसमें क्या गलती होती है जो स्टूडेंट करते हैं, जिसकी वजह से इनकी गुलाई, लंबाई और चौड़ाई ठीक नहीं बनती। इसके बाद और आसान है नंबर 9। नंबर 9 समझ लें, या लेस देन के अलामत ऊपर से थोड़ी सी गुलाई कर दें लेस देन को, नंबर 9 बन जाएगा। इसके बाद या छोटा सा सी लेके फिर आप गुलाई ऊपर बना दें, फिर भी नंबर 9 बन जाएगा। इसके बाद है सी को आपने थोड़ा सा तिरछा करके लिखना है, तिरछा बना के लिखना है। ये मैंने मार्कर के साथ इसलिए लिखा था कि आपको वाज़ेह तौर पर समझ आ सके। अब मैं आपको पेन के साथ लिखकर एक दफ़ा चेक करवाता हूँ, उसके बाद फिर आगे मैं समझाता हूँ डिटेल के साथ, ताकि आज आपकी 50% राइटिंग बेहतरीन हो जाए। पेन के साथ भी वही तरीकाकार, 2 लाइनों में आप 1 लिखें, फिर ऊपर वाले 3 लाइनों में 1 लिखें। फिर उसके बाद नंबर 2 वाली जो अरबिक में 2 है, थोड़ा इसमें कशिश में आपने लिखनी है, ये आपने लिखना है। उसके बाद आपने नंबर 3 आपने पेन के साथ लिखना है, प्रैक्टिस आपने करनी है इसकी। इसके बाद नंबर जो 4 पे है, 5 पे है सॉरी, वो आइन शेप, हमज़ा। इसके बाद नंबर 7 शेप, कौन से, नंबर 7। इसके बाद है नंबर 9, और नंबर 9 के बाद जो लास्ट वाली है वो है थोड़ा सा तिरछा करके सी लिखना। अब आपको मैं डिटेल कर साथ समझाता हूँ। ये सिर्फ और सिर्फ 8 सिरे हैं लफ्ज़ों के, इनको आप अच्छे तरीके से कर लें।
میں کہتا ہوں کہ آپ کی لکھائی آج ہی 50% ٹھیک ہو جائے گی۔ چلیں اب میں ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو سمجھاتا ہوں۔ آپ نے سب سے پہلے اگر اردو والی کاپی آپ کے پاس تو آپ نے 2 لائنوں کے سینٹر سے تھوڑا کم کر کے آپ نے کیا کرنا ہے 1 لکھنا ہے، اور اس سے چھوٹا ایک اور 1 لکھ سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہو گیا نا۔ آپ اس کو واضح طور پر سمجھیں، یہ اس کو بنانا کیا ہے 90 ڈگری پہ بنانا ہے۔ اس کے بعد نمبر 2 پہ جو بنانا ہے اس کو برابر نہیں بنانا، نمبر 2 پہ درمیان میں گیپ بھی کیا ہونا چاہیے، تھوڑا نہیں ہونا چاہیے، کم نہیں ہونا چاہیے، اور برابر بھی نہیں ہونا چاہیے، تھوڑا سا کشش میں، کس میں، کشش میں آپ نے بنا کے پھر آپ نے 1 لکھنا ہے۔ یہ 1 90 ڈگری پہ ہونا چاہیے، ہونا کیا چاہیے چھوٹا، سرے ہمیشہ چھوٹے ہوتے ہیں، ایک بات یاد رکھے گا، سرے ہمیشہ چھوٹے ہوتے ہیں۔ یہ عربک میں اگر آپ 3 برابر لکھیں گے، شوشے برابر لکھیں گے، یا نمبر 2 کے شوشے برابر لکھیں گے تو دونوں غلط طریقہ کار ہیں۔ سٹیپ بائی سٹیپ ان کو نیچے کی طرف لے کر آنا ہے۔ آپ یوں سمجھیں جیسے نا سیڑھیاں ہوتی ہیں، سیڑھیاں اوپر سے نیچے آتی ہیں یا نیچے سے اوپر آپ جائیں۔ سین کے سرے کو جب ہم لکھیں گے، سین کے سرے کو جب ہم لکھیں گے وہ سیڑھیوں کی طرح لکھیں گے۔ کس کی طرح لکھیں گے؟ سیڑھیوں کی طرح، سٹیپ بائی سٹیپ نیچے کی طرف۔ تینوں شوشے برابر نہیں لکھیں گے، ہم غلطی کرتے ہیں، تینوں شوشے برابر لکھتے ہیں۔ یوں سمجھے جیسے سانپ چلتا ہے نا، سانپ کی طرح آپ نے اس کو اوپر سے نیچے کی طرف لے کے آنا ہے، برابر نہیں بنانا ہے، برابر بالکل نہیں بنانا ہے، سٹیپ بائی سٹیپ۔ یہ آپ کو میں سمجھا دیتا ہوں کہ یہ پہلا شوشہ اوپر، دوسرا شوشہ نیچے، تیسرا شوشہ اس کے نیچے، ٹھیک ہو گیا۔ یہ بالکل آسان ہے، سیڑھیوں کی طرح یا سانپ کی طرح ان کو سمجھ لیں، اپنے ذہن میں بٹھا لیں اور ان کی پریکٹس کریں۔ اس کے بعد ہے حمزہ شیپ، جو کہ آئین غائن میں کام آئے گا۔ چھوٹا سا سی بنائیں اور ایک ترچھی لائن لگائیں۔ میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں، سرے جو ہوتے ہیں چھوٹے ہوتے ہیں، جیسے انسان ہے اس کا جو سر ہوتا ہے وہ چھوٹا ہوتا ہے باقی جسم سے، تو سرے ہمیشہ چھوٹے بنانے ہیں، ہم لوگ غلطی کرتے ہیں سرے بڑے بناتے ہیں۔ 7 شیپ جو ہے میں نے اس کے علامہ لگا کے ایک ترچھی لائن لگانی ہے، ترچھی لائن اس طرح لگانی ہے کہ سٹارٹنگ پوائنٹ اور جو ترچھی لائن والا پوائنٹ ہے یہ برابر ہو، یا تھوڑا سا نیچے والا پوائنٹ تھوڑا سا کم ہو۔ 90 ڈگری پہ آپ نے بالکل نہیں بنانا ہے، 7 شیپ کو 90 ڈگری پہ آپ نے نہیں بنانا، ترچھا بنانا ہے۔ تھوڑا سا کم ہو جائے کوئی بات نہیں، ٹھیک ہو گیا، تھوڑا سا کم ہو۔ یہ جیم چے ہے خے آئین غائن میں اپنا جیم چے ہے خے میں کام آئے گا، پیچھے آئین غائن میں کام آئے گا۔ اس کے بعد یہ لیس دین کی علامت جو ہے یہ یا آپ چھوٹا سا سی بنا لیں، اوپر سے تھوڑی سی گلائی بنا دیں، نمبر 9 بن جائے گا۔ نمبر 9 جو ہے واؤ میں، فے میں، کاف میں کام آئے گا، واؤ میں، فے میں، کاف میں کام آئے گا۔ یہ بالکل آسان ہے، بالکل آسان۔ آج ان کی پریکٹس کریں، 50% ریٹنگ بالکل ٹھیک ہو گئی۔ کیپٹل سی جو ہوتا ہے اس کے دونوں جو حصے ہوتے ہیں وہ 90 ڈگری پہ آپ بنا سکتے ہیں، لیکن اب جو اس میں پریکٹس کرنی ہے وہ تھوڑا سا ترچھا بنانا ہے، تھوڑا سا ترچھا سی، یہ والا سی کی پریکٹس کرنی ہے آپ نے۔ اوپر میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے یہ 8 سرے ہیں، ان کی اچھی طریقے سے پریکٹس کریں، بہترین پریکٹس کریں، میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں یہ آپ کی ریٹنگ کمال کی ہو جائے گی۔ اب ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، میں دوسری ویڈیو میں آپ کو پھر ان کا دوسرا حصہ میں تمام سرے اور دم کو ملا کے الف سے لے کر بڑی اے تک تمام حروف کو میں آپ کو لکھ کر دکھاتا ہوں۔ اگر آپ اس ویڈیو میں آپ دیکھیں گے تو تھوڑی ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی۔ اس میں دم کیسے کون سے دم ہیں وہ بھی 4-5 ہے، کوئی زیادہ نہیں ہے۔ سرے یہ 8 ہیں اور 4-5 وہ دم ہیں، بس ان کو ملا کر ہم الف سے لے کر بڑی اے تک آسانی کے ساتھ حروف سیکھ سکتے ہیں۔ تو ان کی زیادہ سے زیادہ پریکٹس کریں، کم سے کم ایک صفحہ لکھیں، اور اگر آپ آن لائن کلاسز لینا